खबरनामे के आगाज में आपको बताएं, हरनाई में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन, 3 दहशतगर्द हलाक। ISPR के मुताबिक फायरिंग के तबादले में मेजर मोहम्मद हसीब और हवलदार नूर अहमद शहीद हुए हैं। ISPR का कहना है कि शहीद मेजर मोहम्मद हसीब का ताल्लुक जिला रावलपिंडी से, जबकि हवलदार नूर अहमद शहीद का ताल्लुक जिला बारखान से है। ऑपरेशन दहशतगर्दों की मौजूदगी के इत्तला पर किया गया। पाकिस्तान के सिक्योरिटी फोर्सेस कौम के साथ मिलकर बलोचिस्तान के अमन, इस्तेहकाम और तरक्की को सबूताज करने की कोशिश को नाकाम बनाने के लिए पुरअज़्म है, और हमारे बहादुर सिपाहियों की ऐसी कुर्बानियाँ हमारे अज़्म को मज़ीद मजबूत करती हैं। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा का दौरा कतर। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा की कतरी नायब वज़ीर आज़म और कतरी आर्मी चीफ से मुलाकातों में इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। कतरी क़यादत ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में मुसल्लह अफवाज की कुर्बानियों को सराहा। ISPR के मुताबिक कतरी मुसल्लह अफवाज के हेडक्वार्टर्स आमद पर जनरल साहिर शमशाद मिर्जा को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद ने कहा, कतर के साथ ताल्लुकात को कदर की निगाह से देखते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौम से बारान रहमत के लिए नमाज इस्तक़ा अदा करने की अपील कर दी। वज़ीर आज़म ने दरख्वास्त की है कि कौम नमाज अदा करे और अल्लाह ताला से बारान रहमत के लिए खुसूसी दुआ भी मांगी जाए। उन्होंने कहा कि उलमाए कराम और मशाइख ख़ास तौर पर नमाज इस्तिस्का के एहतमाम में अपना किरदार अदा करें। और ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात कंबर के यूनियन काउंसिल लाखा के गैर सरकारी गैर हतमी नताइज आ गए। 3 पोलिंग स्टेशन का गैर सरकारी गैर हतमी नताइज। आज़ाद उम्मीदवार अब्दुल कयूम लाखो 3 पोलिंग स्टेशन से 1024 वोट लेकर कामयाब करार पाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार आसिफ अली मक्सी 629 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। गैर हतमी गैर सरकारी नताइज से आगाह कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार आसिफ अली मक्सी 629 वोट ले सके। आज़ाद उम्मीदवार अब्दुल कयूम लाखो 3 पोलिंग स्टेशन से 1024 वोट हासिल कर सके। ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात कंबर के यूनियन काउंसिल लाखा का गैर सरकारी गैर हतमी नताइज, जिससे आपको आगाह कर रहे हैं। आपको बताएं कि पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार आसिफ अली मक्सी 629 वोट लेकर दूसरे नंबर पर मौजूद हैं, जबकि आज़ाद उम्मीदवार अब्दुल कयूम लाखो 3 पोलिंग स्टेशन से 1024 वोट लेकर कामयाब हैं। नौशहर और फिरोज में यूनियन काउंसिल आबाद के पोलिंग स्टेशन मिस्री लाशारी से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उम्मीदवार कामयाब। गैर हतमी गैर सरकारी नतीजे के मुताबिक यूनियन काउंसिल न्यू आबाद के पोलिंग स्टेशन मिस्री लाशारी से पीपल्स पार्टी उम्मीदवार फिदा हुसैन ने बतौर चेयरमैन 543 वोट हासिल किए, जबकि मुखालिफ उम्मीदवार 120 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। नौशहरा फिरोज मुखालिफ उम्मीदवार 120 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। पीपल्स पार्टी उम्मीदवार फिदा हुसैन ने बतौर चेयरमैन 543 वोट हासिल किए हैं। नौशहरा फिरोज पोलिंग स्टेशन मिस्री लाशारी से गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा, पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार फिदा हुसैन ने बतौर चेयरमैन 543 वोट हासिल किए, जबकि मुखालिफ उम्मीदवार 120 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी के साथ मुआहदे की खिलाफ वर्जी कर रही है। बिलावल भुट्टो कहते हैं वफाक पे इज्जत दी जाती है, ना सियासत की जाती है। हुकूमत के साथ नाराजगी का सवाल ही नहीं। दुनिया भर में हुकूमत इत्तेहादियों के साथ मुआहदों पर अमल करती है। जुडिशल कमीशन से एहतजाजन अलग हुआ। जुडिशल कमीशन में होता तो आईनी बेंच में फ़र्क की बात करता। सिंध के साथ बार बार तफरीक, अलग सलूक नजर आता है। कुछ जजेस का तरीका है कि बेंच से सियासत करें। माजी सामने रखते हुए फैसला किया गया जस्टिस याया चीफ जस्टिस होंगे। फैसला किया गया कि आईनी बेंच के सरबराह को गैर मुतनासिब होना चाहिए। जो मुस्लिम लीग का और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुआहदा हुआ, उसका खिलाफ वर्जी हो रहा है। अक्सरियत ने यह फैसला लिया कि दोनों चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हो या ख़ास तौर पे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का हेड हो, उन ओहदे को नॉन कंट्रोवर्शियल होना चाहिए। दे डोंट स्पीक थ्रू देयर ऑर्डर्स, दे गिव पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स। They don't rule in line with the constitution. They bend the constitution for their political purposes, to grant themselves executive powers. And ये सारे factors को मद्देनजर रखते हुए ये फैसला किया गया कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याया अफरीदी होगा। मुझे तो अपना नाम जुडिशल कमीशन से एहतजाजन विथड्रॉ करना पड़ा। उम्मीद है कि जो फैसले किए जाते हैं वो मुल्क के मफाद में होंगे, वो जुडिशरी के मफाद में होंगे। ये
چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا ٹرمپ اور پیپلز پارٹی کے تعلقات پر اہم بیان۔ بلاول بھٹو نے کہا، ہم پاکستان کا مفاد مد نظر رکھتے ہیں، امریکی سیاست میں ریپبلکن ڈیموکریٹس کی طرفداری نہیں کرتے، ذاتی تعلقات سیاست میں ہوتے ہیں۔ شہید بینظیر بھٹو کو ٹرمپ نے کھانے پر مدعو کیا تھا۔ آصف زرداری بھی ٹرمپ کو صدر بننے سے پہلے کے جانتے ہیں۔ میں صدر ٹرمپ کے داماد اور بیٹی کو جانتا ہوں۔ امریکہ کا جو ڈومیسٹک پالیٹکس ہے، ہم وی ڈونٹ ٹیک سائڈس، نہ ہمیں ڈیموکریٹس کے سائز لیتے نہ ریپبلکنس کے سائز لیتے۔ اگر ہم لیتے تو انٹرفیئرنس ہوتا ان کے ڈومیسٹک افیئرس میں۔ ذاتی طور پہ جو ان کے داماد ہے اور ان کی بیٹی ہے، میں جانتا تو ہوں۔ جب شہید بی بی پہلی دفعہ وزیر اعظم بنی اور وہ امریکہ چلی گئی تھی، تو ان زمانوں میں ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کے لیے کوئی کھانا یا ایسے کچھ ہوسٹ کیا تھا۔ مگر جہاں تک ذاتی تعلقات ہیں، وہ ضرور ڈپلومیسی میں اس کا ایک اثر ہے، ایک رول ہے۔ امریکہ کا جو ڈومیسٹک پالیٹکس ہے، ہم وی ڈونٹ ٹیک سائڈس، نہ ہمیں ڈیموکریٹس کے سائز لیتے نہ ریپبلکنس کے سائز لیتے۔ اگر ہم لیتے تو انٹرفیئرنس ہوتا ان کے۔ وزیراعظم نے سیکیورٹی کے معاملے پر ایپیکس کمیٹی کا اجلاس طلب کر لیا۔ ذرائع کے مطابق 18 نومبر کو پی ایم ہاؤس میں نیشنل ایکشن پلان کی سینٹرل ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوگا۔ اجلاس میں عسکری قیادت، وزرائے اعلیٰ اور وفاقی وزراء بھی شریک ہوں گے۔ اجلاس میں نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد سے متعلق بریفنگ ہوگی۔ آئینی بینچ نے 18 مقدمات کی سماعت مکمل کر لی، 15 کیسز خارج جبکہ 3 پر سماعت ملتوی کر دی گئی۔ آئینی بینچ نے قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف دائر نظر ثانی درخواست خارج کر دی۔ جسٹس مسرت ہلالی نے کہا، کیسز میں پرسنل نہ ہوا کریں، چھوڑ دیں قاضی صاحب کی جان چھوڑ دیں۔ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 6 رکنی آئینی بینچ نے درخواستوں پر سماعت کی۔ قاضی فائز عیسیٰ کی بطور چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ تقرری سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران وکیل ریاض حنیف راہی نے موقف اختیار کیا کہ کوئی بھی شخص براہ راست ہائی کورٹ کا چیف جسٹس تعینات نہیں ہو سکتا، پہلے بطور جج تعیناتی ہوتی ہے، پھر چیف جسٹس بنایا جاتا ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے تعیناتیوں کی سمری بھی نہیں بھیجی تھی۔ جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ نظر ثانی میں دوبارہ اصل کیس نہیں کھول سکتے، عدالتی فیصلوں کے خلاف یہ کوئی اپلیٹ بینچ نہیں، غیر سنجیدہ درخواست پر کیوں نہ آپ کا کیس کاروائی کے لیے بار کونسل کو بھیجیں۔ جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ مقدمات میں ذاتیات پر نہیں آتے، قاضی فائز عیسیٰ کی جان اب چھوڑ دیں، یہ مقدمہ قانونی کم اور سیاسی زیادہ لگ رہا ہے۔ آئینی بینچ نے قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف دائر نظر ثانی درخواست خارج کر دی۔ دوسری جانب سپریم کورٹ نے 8 فروری 2024 کے انتخابی شیڈول میں ترمیم، غیر ملکی اثاثوں اور بینک اکاؤنٹس کے خلاف درخواستیں بھی خارج کر دیں۔ غیر ملکی خواتین سے پاکستانیوں کی شادی پر پابندی کی درخواست بھی خارج کر دی گئی۔ آئینی بینچ نے بے بنیاد مقدمے بازی پر درخواست گزاروں کو مجموعی طور پر 60,000 روپے کے جرمانے عائد کر دیے۔ آئینی بینچ نے عارف الوی کے بطور صدر مملکت تقرری کے خلاف دائر درخواست پر درخواست گزار کو دوبارہ سماعت کا نوٹس جاری کر دیا۔ مسلم لیگ نون کے صدر میاں نواز شریف سے مولانا فضل الرحمان کی ملاقات کا کوئی امکان نہیں۔ جے یو آئی ذرائع کے مطابق مولانا فضل الرحمان کی میاں نواز شریف سے ابھی تک ملاقات شیڈیول نہیں۔ مولانا فضل الرحمان جماعت کے تنظیمی دورے پر برطانیہ میں موجود ہیں، جبکہ کل ان کی پاکستان واپسی بھی متوقع ہے۔ مولانا فضل الرحمان کی خواجہ آصف کے ساتھ لندن میں پیش آئے واقعے کی مذمت۔ انہوں نے کہا کہ برطانیہ کی ذمہ داری ہے خواجہ آصف کے معاملے میں قانون کے مطابق کارروائی کرے۔ لندن میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ وہ کسی سیاستدان کو قید کرنے کے حق میں نہیں، بانی پی ٹی آئی کی رہائی کی کوششوں میں ان کا کوئی کردار نہیں ہے۔ ہمیشہ آئین اور جمہوریت پر شب خون مارا گیا۔ جمہوریت کی کمزوری میں سیاستدانوں کا بڑا کردار ہے۔ سیاستدانوں نے اپنے مفادات کے لیے جمہوریت پر سمجھوتا کیا۔ ہم امریکہ کی سیاست میں مداخلت کرتے ہیں اور نہ ہی انہیں اپنے ملک میں مداخلت کی اجازت دے سکتے ہیں۔ بدقسمتی ہے، ہماری پوری جمہوری تاریخ کی جو بدقسمتی ہے وہ یہی ہے کہ ہمیشہ آئین پر اور جمہوریت پر خون مارے گئے اور ایسی اسمبلیاں مینج کی جاتی ہیں کہ پھر ان کو اسٹیبلشمنٹ کی خواہشات کے مطابق قانون سازی بھی کرنی ہوتی ہے، آئینی ترامیم بھی کرنی ہوتی ہیں اور نظام پر عوامی ادارے کی گرفت کی بجائے اسٹیبلشمنٹ کی گرفت بڑھتی چلی جاتی ہے۔ میں تو اس قسم کے کسی بھی واقعے کی مذمت بھی کروں گا۔
लेकिन जिस मुल्क में ऐसा वाक़या हुआ है उसकी जिम्मेदारी बनती है कि वो इसको कानून के मुताबिक गिरफ्त करें। हम किसी दूसरे मुल्क के कानून में मुदाखलत नहीं कर सकते। न मैं अमेरिका को इस बात की इजाज़त दे सकता हूँ कि वो मेरे मुल्क में मुदाखलत करे, न मैं अमेरिका की सियासत में मुदाखलत करना चाहता हूँ। वहाँ के अवाम का फैसला है। ये बात मद्देनज़र रहनी चाहिए कि उनकी खारजा पॉलिसी चाहे डेमोक्रेट्स के हाथ में हो चाहे रिपब्लिकन के हाथ में हो, दुनिया के लिए एक ही पॉलिसी रखते हैं कि मैं किसी सियासतदान के जेल में कैद करने के हक में नहीं, लेकिन ये कि उसमें मेरा कोई किरदार होगा ऐसा अभी कोई मसला नहीं। तर्जुमान दफ्तर खारजा का लंदन में ख्वाजा आसिफ के साथ पेश आए वाक़े पर रद्द-ए-अमल। कहा, पाकिस्तानी शहरी दुनिया में किसी भी कहीं भी हो और वो लायक एहतराम होता है। पाकिस्तानी हाई कमीशन काजी फायसीसा की गाड़ी पर हमले के मामले पर बरतानवी इंतजामिया से राबते में हैं। मुमताज़ ज़हरा बलोच ने हफ्तेवार ब्रीफिंग में मजीद कहा कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड चैंपियंस ट्रॉफी के मामले पर ICC से राबते में है। उन्होंने अमरीकी सदारती इंतखाबात के बाद तकर्रियों पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि पाकिस्तान दीगर ममालिक में तकर्रियों पर किसी किस्म का तबसरा नहीं करता। पाकिस्तान आने वाली अमरीकी इंतजामिया के साथ अच्छे ताल्लुकात का ख्वाहिशमंद है। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए AB न्यूज़, क्योंकि हम हैं कौम की सोच।